हेलो एवरीवन, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आए हम मिलकर बाइबल रीडिंग करते हैं और आज मैं आपके साथ यशवा उसका 22 बाब पढ़ूंगी। उस वक़्त रबूनियों और जद्दियों और मनस्सी के आधे कबीला को बुलाकर उनसे कहा कि सब कुछ जो खुदावंद के बंदा मूसा ने तुमको फरमाया तुमने माना, और जो कुछ मैंने तुमको हुक्म दिया उसमें तुमने मेरी बात मानी। तुमने अपने भाइयों को उस मुद्दत में आज के दिन तक नहीं छोड़ा, बल्कि खुदावंद अपने खुदा के हुक्म की ताकीद पर अमल किया। और अब खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुम्हारे भाइयों को जैसा उसने उनसे कहा था आराम बख्शा है। सो तुम अब लौट कर अपने अपने डेरे को अपनी मिरासी सरजमीन में जो खुदावंद के बंदा मूसा ने यरदन के उस पार तुमको दी है चले जाओ। फ़कत उस फरमान और शरह पर अमल करने की नहायत एहतियात रखना जिसका हुक्म खुदावंद के बंदा मूसा ने तुमको दिया कि तुम खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखो और उसकी सब राहों पर चलो और उसके हुक्मों को मानो और उससे लिपटे रहो और अपने सारे दिल अपनी सारी जान से उसकी बंदगी करो। और यशवा ने बरकत देकर उनको रुखसत किया और वो अपने अपने डेरे को चले। मनस्सी के आधे कबीला को तो मूसा ने बसन में मिरास दी थी, लेकिन उसके दूसरे आधे को यशवा ने उनके भाइयों के दरमियान यरदन के उस पार मगरब की तरफ हिस्सा दिया। और जब यशवा ने उनको भी बरकत देकर उनसे कहा कि बड़ी दौलत और बहुत से चुपाए और चांदी और सोना और पीतल और लोहा और बहुत सी पोशाक लेकर तुम अपने अपने डेरे को लौटो और अपने दुश्मनों के माले गनीमत को अपने भाइयों के साथ बांट लो। तब बनी रोबन और बनी जद और मनस्सी का आधा कबीला लौटे और वो बनी इसराइल के पास से सेला से जो मुल्के कनान में है रवाना हुए, ताकि वो अपने मिरासी मुल्क जराद को लौट जाएं, जिसके मालिक वो खुद खुदावंद के उस हुक्म के मुताबिक हुए थे जो उसने मूसा की मार्फत दिया था। और जब वो यरदन के पास के उस मकाम में पहुँचे जो मुल्के कनान में है, तो बनी रोबन और बनी जद और मनस्सी के आधे कबीला ने वहाँ यरदन के पास एक मज़बा जो देखने में बड़ा मज़बा था बनाया। और बनी इसराइल के सुनने में आया कि देखो, बनी रोबन और बनी जद और मनस्सी के आधे कबीला ने मुल्के कनान के सामने यरदन के गिर्द के मकाम में उस रुख पर जो बनी इसराइल का है एक मज़बा बनाया है। जब बनी इसराइल ने ये सुना तो बनी इसराइल की सारी जमात सेला में फ्राहम हुई ताकि उन पर चढ़ जाएं और लड़ें। और बनी इसराइल ने एलीजर काहिन के बेटे फिनहास को और बनी रोबन और बनी जद और मनस्सी के आधे कबीला के पास जो मुल्के जलहाद में थे भेजा। और बनी इसराइल के कबीले से हर एक के आबाई ख़ानदान से एक अमीर के हिसाब से 10 अमीर उसके साथ गए, और उनमें से हर 1000 दर हजार इसराइलियों में से आबाई ख़ानदान का सरदार था। सो वो बनी रोबन और बनी जद और मनस्सी के आधे कबीला के पास मुल्के जलहाद में आए और उनसे कहा कि खुदावंद की सारी जमात ये कहती है कि तुमने इसराइल के खुदा से ये क्या सरकशी की कि आज के दिन खुदावंद की पैरवी से बरगश्ता होकर अपने लिए एक मज़बा बनाया, और आज के दिन तुम खुदावंद से बागी होगे। क्या हमारे लिए फगूर की बदकारी कुछ कम थी जिससे हम आज के दिन तक पाक नहीं हुए? अगरचे खुदावंद की जमात में वबा भी आई कि तुम आज के दिन खुदावंद की पैरवी से बरगश्ता होते हो, और चूँकि तुम आज खुदावंद से बागी होते हो, इसलिए कल ये होगा कि इसराइल की सारी जमात पर उसका कहर नाज़िल होगा। और अगर तुम्हारा मिरासी मुल्क नापाक है तो तुम खुदावंद के मिरासी मुल्क में पार आ जाओ, जहाँ खुदावंद का मस्कन है,
اور ہمارے درمیان میراث لو، لیکن خداوند ہمارے خدا کے مذبح کے سوا اپنے لیے کوئی اور مذبح بنا کر نہ تو خداوند سے باغی ہوں اور نہ ہم سے بغاوت کرو۔ کیا زارا کے بیٹے اکن کی خیانت کے سبب سے جو اس نے مخصوص کی ہوئی چیز میں کی، اسرائیل کی ساری جماعت پر غضب نازل نہ ہوا؟ وہ شخص اکیلا ہی اپنی بدکاری میں ہلاک نہیں ہوا۔ تب بنی روبن اور بنی جد اور منسی کے آدھے قبیلہ نے ہزار در ہزار اسرائیل کے سرداروں کو جواب دیا کہ خداوند خداؤں کا خدا، خداوند خداؤں کا خدا جانتا ہے، اور اسرائیلی بھی جان لیں گے اگر اس میں بغاوت یا خداوند کی مخالفت ہے تو ہم کو آج جیتا نہ چھوڑ۔ اگر ہم نے آج کے دن اس کے لیے یہ مذبح بنایا ہو کہ خداوند سے برگشتہ ہو جائیں، یا اس پر سوختنی قربانی یا نذر کی قربانی یا سلامتی کے ذبیحے چڑھائیں، تو خداوند ہی اس کا حساب لے۔ بلکہ ہم نے اس خیال اور غرض سے یہ کیا کہ کہیں آئندہ زمانہ میں تمہاری اولاد ہماری اولاد سے یہ نہ کہنے لگے کہ تم کو خداوند اسرائیل کے خدا سے کیا لینا ہے، کیونکہ خداوند نے تو ہمارے اور تمہارے درمیان، اے بنی روبن اور بنی جد، یردن کو حد ٹھہرایا ہے، سو خداوند میں تمہارا کوئی حصہ نہیں۔ یہ تمہاری اولاد ہماری اولاد سے خداوند کا خوف چھڑا دے گی۔ اس لیے ہم نے کہا کہ آؤ ہم اپنے لیے ایک مذبح بنانا شروع کریں، جو نہ سوختنی قربانی کے لیے ہو اور نہ ذبیحہ کے لیے، بلکہ وہ ہمارے اور تمہارے اور ہمارے بعد ہماری نسلوں کے درمیان گواہ ٹھہرے، تاکہ ہم خداوند کے حضور اس کی عبادت اپنی سوختنی قربانیوں اور اپنے ذبیحوں اور سلامتی کے ہدیوں سے کریں، اور آئندہ زمانہ میں تمہاری اولاد ہماری اولاد سے کہنے نہ پائے کہ خداوند میں تمہارا کوئی حصہ نہیں۔ اس لیے ہم نے کہا کہ جب وہ ہم سے یا ہماری اولاد سے آئندہ زمانہ میں یوں کہیں گے تو ہم ان کو جواب دیں گے کہ دیکھو خداوند کے مذبح کا نمونہ جسے ہمارے باپ دادا نے بنایا، یہ نہ سوختنی قربانی کے لیے ہے نہ ذبیحہ کے لیے، بلکہ یہ ہمارے اور تمہارے درمیان گواہ ہے۔ خدا نہ کرے کہ ہم خداوند سے باغی ہوں اور آج خداوند کی پیروی سے برگشتہ ہو کر خداوند اپنے خدا کے مذبح کے سوا جو اس کے خیمہ کے سامنے ہے سوختنی قربانی اور نذر کی قربانی اور ذبیحہ کے لیے کوئی مذبح بنائیں۔ جب فنہاس کاہن اور جماعت کے امیروں یعنی ہزار در ہزار اسرائیلیوں کے سرداروں نے جو اس کے ساتھ آئے تھے یہ باتیں سنی، تو بنی روبن اور بنی جد اور منسی نے کہا کہ تو وہ بہت خوش ہوئے۔ تب ایلیزر کے بیٹے فنہاس کاہن نے بنی روبن اور بنی جد اور بنی منسی سے کہا کہ آج ہم نے جان لیا کہ خداوند ہمارے درمیان ہے، کیونکہ تم سے خداوند کی یہ خطا نہیں ہوئی، سو تم نے بنی اسرائیل کو خداوند کے ہاتھ سے چھڑا لیا۔ اور ایلیزر کاہن کا بیٹا فنہاس اور وہ سردار جلحاد سے بنی روبن اور بنی جد کے پاس سے ملک کنعان میں بنی اسرائیل کے پاس لوٹ آئے اور ان کو یہ ماجرا سنایا۔ تب بنی اسرائیل اس بات سے خوش ہوئے اور بنی اسرائیل کی خدا کی حمد کی، اور پھر جنگ کے لیے ان پر چڑھائی کرنے اور اس ملک کو تباہ کرنے کا نام لیا جس میں بنی روبن اور بنی جد رہتے تھے۔ تب بنی روبن اور بنی جد نے اس مذبح کا نام عید یہ کہہ کر رکھا کہ وہ ہمارے درمیان گواہ ہے کہ یہوہ خدا ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔